आइए इस मुशायरे को सजाने, संवारने, सहारने में एक बुनियादी और नुमायां गुण अदा करने वाले शायर को मैं पेश करने जा रहा हूं, जो कि आपके अपने खित्ते के हैं, आपके अपने दियार के हैं और हिंदुस्तान भर में मुशायरे पढ़ते हैं। कई बार साथ में भी मुशायरे पढ़ने का इत्तेफाक होता है। जो एक उस्ताद शायर हैं, जिनके सैकड़ों शागिर्द और शागिर्दाएं हैं, जिनका नाम जनाब ज़िया बागपती साहब है। मैं बड़े अदब व एहतराम के साथ दरख्वास्त करता हूँ कि आप दाइस पर तशरीफ लाएं और अपने कलाम से सामीन को महसूस फरमाएं। मत सहल हमें जानो, फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलता है। जनाब ज़िया बागपती दाइस पर। बहुत बहुत शुक्रिया। आए हुए तमाम सामाईन जो हमारे इस नगर के हैं, उन सब का दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूं। और हमारे आए हुए मेहमान जनाब आज यहाँ के मेयर राहुल यादव साहब और इकबाल खान साहब और सागर त्रिपाठी साहब जो आलमी शोहरत याफ्ता शायर हैं, और नईम अख्तर खादमी साहब और दीगर जितने भी शुअराए कराम हैं, उन सबका इस्तकबाल करता हूँ। और यहाँ से शेरी सफर का आगाज करता हूँ कि मुंतशिर रह के तो बस हाथ ही मल सकते हो, मुंतशिर रह के तो बस हाथ ही मल सकते हो, मुंतशिर रह के तो बस हाथ ही मल सकते हो, मुत्तहिद हो के जमाने को बदल सकते हो। जिंदाबाद जिंदाबाद वाजिया भाई। मुंतशिर रह के तो बस हाथ ही मल सकते हो, मुत्तहिद हो के जमाने को बदल सकते हो। और सबको जाना है उसी आखिरी मंजिल की तरफ, सबको जाना है उसी आखिरी मंजिल की तरफ, दो कदम ही सही तुम साथ तो चल सकते हो। बहुत खूब, बहुत खूब, जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया। दो कदम ही सही तुम साथ। हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान चीफ गेस्ट साहब, जिन्होंने ज़िया बागपती साहब को बहुत अपनी मोहब्बतों से नवाजा, आप लोग भी तालियां बजाकर इस्तकबाल कर दीजिए। बहुत मुंतशिर रह के तो बस हाथ ही मल सकते हो, मुत्तहिद हो के जमाने को बदल सकते हो। और सबको जाना है उसी आखिरी मंजिल की तरफ, दो कदम ही सही तुम साथ तो चल सकते हो। एक मतलब है और एक शेर हाजिर करता हूं कि सब्र मजलूम का जब हद से गुजर जाता है। शेर सुनिएगा कि सब्र मजलूम का जब हद से गुजर जाता है, जुल्म खुद अपना गला घोट के मर जाता है। जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत खूब, बहुत खूब, क्या उस्तादाना कलाम है। सब्र मजलूम का जब हद से गुजर जाता है, जुल्म खुद अपना गला घोट के मर जाता है। और होती रहती है यहाँ रोज मशीनें ईजाद, होती रहती है यहाँ रोज मशीनें ईजाद, रोज मजदूर के हाथों से। जिंदाबाद जिंदाबाद। वाह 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 वाह, क्या कहने से भाई। होती रहती है यहाँ रोज मशीनें ईजाद, रोज मजदूर के हाथों से हुनर जाता है, रोज मजदूर के हाथों से हुनर जाता है। देखिएगा कौमी यकजहती का मुशायरा है। एक मतलब दो तीन शेर हाजिर कर रहा हूं। दिलों के पेच खम सारे मुलाकातों से निकलेंगे, दिलों के पेच खम सारे मुलाकातों से निकलेंगे, कई हल जिंदगी के आपसी बातों से निकले, के आपसी बातों से निकलेंगे। और ये शेर हाजिर कर रहा हूं हमारे बहुत अजीज राहुल यादव साहब जो यहाँ के मेयर हैं, उनके हवाले से ये शेर आपको पहुंचा रहा हूं। दिलों के पेच खम सारे मुलाकातों से निकलेंगे, मैं मुस्लिम हूं तो हिंदू है, ये सिख है और वो ईसाई, मैं मुस्लिम हूं तो हिंदू है, ये सिख है और वो ईसाई, चलो इंसानियत के नाम पर जातों से निकले, चलो। बहुत खूब जिया भाई, बहुत ही अच्छा शेर। देखिए फिर पढ़े सर। बहुत खूब जिया भाई, बहुत शुक्रिया। मैं मुस्लिम हूं तो हिंदू है, सुनिए
میں مسلم ہوں تو ہندو ہے یہ سکھ ہے اور وہ عیسائی، میں مسلم ہوں تو ہندو ہے یہ سکھ ہے اور وہ عیسائی، چلو انسانیت کے نام پر ذاتوں سے نکلیں گے۔ اور شعر حاضر کر رہا ہوں، بھروسہ بھائی چارہ انسیت الفت عنایت کیا، بھروسہ بھائی چارہ انسیت الفت عنایت کیا، غلط فہمی یہ سب رشتے تیرے ہاتھوں سے نکلیں گے، غلط فہمی یہ سب رشتے تیرے ہاتھوں سے نکلیں گے۔ زندہ باد۔ ارے دیکھیے مہاپور صاحب نے ہاتھ ڈال دیا، زندہ باد، آپ لوگ تالیاں بجا دیجیے، استقبال کیجیے، ماشاءاللہ، زندہ باد۔ یہ سب رشتے تیرے ہاتھوں سے نکلیں گے۔ ایک مطلع اور 2-3 شعر حاضر کر رہا ہوں۔ ارشاد۔ قومی یکجہتی کا مشاعرہ اور اس ملک کی آن بان شان کی ذمہ داری ہم سبھی لوگوں کی ہے۔ اس عظیم ملک کے حوالے سے آپ لوگوں کو یہ 2-3 شعر پہنچا رہا ہوں۔ اسی کی آن رکھوں گا، اسی کی شان رکھوں گا، اسی کی آن رکھوں گا، اسی کی شان رکھوں گا، میں اپنے دل کی اونچائی ہندوستان رکھوں گا، زندہ باد، ہندوستان رکھوں گا، میں اپنے دل کی اونچائی پہ ہندوستان رکھوں گا۔ شعر حاضر کر رہا ہوں۔ جہاں بھی ملک کو میری ضرورت ہوگی اے لوگوں، جہاں بھی ملک کو میری ضرورت ہوگی اے لوگوں، وہیں جا کر ہتھیلی پر میں اپنی جان رکھوں، وہیں جا کر ہتھیلی پر میں اپنی جان رکھوں گا۔ اسی دھرتی پہ جنما ہوں، اسی دھرتی پہ مرنا ہے۔ سچا شعر حاضر کر رہا ہوں۔ واہ واہ واہ۔ اسی دھرتی پہ جنما ہوں، اسی دھرتی پہ مرنا ہے، اسی دھرتی کی گودی میں اپنی جان رکھوں گا، اسی دھرتی کی گودی میں اپنی جان رکھوں گا۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک مطلع اور 2-3 شعر حاضر کر رہا ہوں۔ رنگ بدل رہا ہے یہاں سے شاعری کا۔ کبھی خوشی تو کبھی غم کے درمیان رہا، کبھی خوشی تو کبھی غم کے درمیان رہا، کبھی خوشی تو کبھی غم کے درمیان رہا، تمام عمر میرا یہی امتحان رہا، بہت خوبصورت بھائی، تمام عمر میرا یہی امتحان رہا۔ اور ایک شعر لے کے جائیے، گھر گھر کی کہانی ہے، اگر یہ بات سچی ہو تو اس کی تائید چاہتا ہوں۔ میں بولتا تو میرے گھر کے ٹکڑے ہو جاتے، میں بولتا تو میرے گھر کے ٹکڑے ہو جاتے، زبان ہوتے ہوئے بھی میں بے زبان رہا۔ جی حاضر کر رہا ہوں، جی حاضر کر رہا ہوں، شکریہ بہت بہت، جی شکریہ شکریہ۔ میں بولتا تو میرے گھر کے ٹکڑے ہو جاتے، زبان ہوتے ہوئے بھی میں بے زبان رہا۔ اور شعر حاضر کر رہا ہوں۔ وہ دھوکہ دیتا رہا اور میں دھوکہ کھاتا رہا، وہ دھوکہ دیتا رہا اور میں دھوکہ کھاتا رہا، وہ میرا دوست ہے مجھ کو یہی گمان
یہ تھے جناب ضیاء باغپتی صاحب جو اس مشاعرے کے کنوینر بھی ہیں. آپ نے انہیں خوب داد و تحسین سے نوازا. یہ آپ کے دریا دلی کی بات ہے. ایک استاد شاعر تھے, آپ نے انہیں ان کا حق دیا.